औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। ये दूसरी वीडियो है जिसके बारे में मैंने कहा था कि आपको पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमास के बारे में डिटेल्स बताऊंगा, ख़ास तौर पे वो डिप्लोमास जो कि मैनेजमेंट और लीडरशिप से मुतल्लिक हैं। ये डिप्लोमास ख़ास तौर पे इसलिए शुरू किए गए हैं कि बहुत सारे जो एग्जेक्टिव्स होते हैं वो इवन एंट्री लेवल पे और या फिर मिडिल लेवल पे स्टक अप हो जाते हैं और आगे जाने की पोजीशंस पे उनके लिए compete करना मुश्किल हो जाता है, डिस्पाइट द फैक्ट कि किसी एक फंक्शनल एरिया में वो बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल एक्सलेंस रखते हैं। रीज़न इज़ कि जो सीनियर पोजीशंस हैं उसके ऊपर आपको कुछ पर्टिकुलर स्किल्स चाहिए होती हैं। ऑर्गेनाइजेशन आपके अंदर देखती है कि अगर वो पर्टिकुलर स्किल्स मौजूद हैं तो फिर आपको सीनियर पोजीशन पे प्रमोट किया जाता है। जैसे हमारा पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, इसका मकसद ये है कि आपको प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में इतना इनेबल कर दिया जाए कि पूरी दुनिया में भी अगर आपको कोई कॉम्प्लेक्स लेवल का प्रोजेक्ट मैनेज करना पड़े, चाहे वो टेक्निकल प्रोजेक्ट हो या फिर वो कमर्शियल प्रोजेक्ट हो, आप उसे उस मेथड से मैनेज कर सकें जो कि स्टैंडर्डाइज मेथड है बीइंग प्रैक्टिस्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड। ये इसलिए ज़रूरी है कि जब आप इंटरनेशनल टीम्स के साथ काम करते हैं तो वो ये चाहते हैं कि आप ऐसे तरीके से प्रोजेक्ट्स को मैनेज करें जिस तरीके से वो सब मैनेज कर रहे हैं और वही जार्गन्स और वही जो टर्मिनोलॉजीज यूज़ करें जो वो यूज़ कर रहे हैं, ताकि सारे लोग एक पेज पे रह सकें और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में कोई कन्फ्यूजन ना आए। तो ये 1 साल का पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपको एक्सपर्ट लेवल की एक्सपर्टीज़ प्रोवाइड करेगा इंशाल्लाह कि आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में अपना करियर बना सकें। उसके अलावा जो हमारा दूसरा पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है सप्लाई चेन मैनेजमेंट में, सप्लाई चेन मैनेजमेंट एक इस्टेब्लिश्ड फील्ड है और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो जॉब्स क्रिएट हो रही हैं वो सप्लाई चेन मैनेजमेंट में क्रिएट हो रही हैं और इस बात का इम्कान है कि फ्यूचर में भी सप्लाई चेन मैनेजमेंट में ज़्यादा जॉब्स क्रिएट होंगी। और ऑर्गेनाइजेशंस के दरमियान अब कंपटीशन ऑन द बेसिस ऑफ मार्केटिंग नहीं हो रहा बल्कि ऑन द बेसिस ऑफ देयर सप्लाई चेन हो रहा है। तो इसलिए हर कोई सप्लाई चेन के अंदर अपने ज़्यादा रिसोर्सेज कमिट कर रहे हैं और वहाँ पे ऐसे लोगों को हायर कर रहे हैं जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट की करंट नॉलेज रखता हो। तो इसलिए आज ये पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा उन तमाम लड़कों या लड़कियों के लिए है जो सप्लाई चेन में एक शानदार करियर बनाना चाहते हैं। उसके बाद फील्ड में हम जब जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमने अपने यूनिवर्सिटी लाइफ में नहीं पढ़ी होती हैं, लेकिन जब फील्ड में जाते हैं तो हमें उनसे वास्ता पड़ता है और हमें उस एरिया में काम करना पड़ता है। जैसे मिसाल के तौर पे कॉन्ट्रैक्ट्स मैनेजमेंट है, आजकल बहुत इम्पॉर्टेंट है और बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जिसके अंदर आप एंटर होते हैं, डायरेक्टली एंटर होते हैं, आप खुद ड्राफ्ट करते हैं और ख़ुद उसको एग्जीक्यूट करते हैं। बाज़ केसेस में आप उसे ड्राफ्ट नहीं करते लेकिन आपके हिस्से में उसकी कोई ना कोई जिम्मेदारी होती है, तो आपको समझना पड़ेगा कि कॉन्ट्रेक्चुअल एब्लिगेशन आपके ऊपर क्या है सो दैट यू मे परफॉर्म योर ड्यूटीज़ वेल। तो के लिए फिर हमने इसमें प्रोक्योरमेंट को भी ऐड कर दिया है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो कॉन्ट्रैक्ट्स बनाती है ऑर्गेनाइजेशन में वो प्रोक्योरमेंट और प्रोक्योरमेंट एक स्ट्रेटेजिक एरिया ऑर्गेनाइजेशन का। तो ये बेसिकली कोर्स है पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट एंड लॉ। बहुत प्रैक्टिकल कोर्स है और बहुत सक्सेसफुल कोर्स है, बहुत अरसे से एनईडी करा रही है। अगर आप इन एरियाज़ में काम करते हैं तो आई वुड सजेस्ट कि आप इस कोर्स के आउटलाइन ज़रूर जा कर के एनईडी के वेबसाइट पे देखें। पीजीडी प्रोग्राम्स के अंदर कोर्स की डिटेल्स भी मौजूद हैं और कोर्स आउटलाइंस भी मौजूद हैं, सब्जेक्ट्स के नाम भी लिखे हुए, सिलेबस की डिटेल्स भी वहाँ पे आपको मिल जाएगी। फिर एक और पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा जो हमने किया है शुरू, वो है बिज़नेस मैनेजमेंट। ये अल्हम्दुलिल्लाह इसका पिछला जो बैच है वो अब बहुत सक्सेसफुल रहा है और ये बिज़नेस मैनेजमेंट का जो पीजीडी है ये उन लोगों के लिए है जो कि वैसे तो किसी फंक्शनल एरिया में एक्सपर्टीज़ रखते हैं लेकिन आगे बढ़ने के लिए उनको बिज़नेस मैनेजमेंट की स्किल्स चाहिए या अपने बिज़नेस को आगे बढ़ाने के लिए बिज़नेस मैनेजमेंट की स्किल्स रख चाहिए। इसलिए हमने इसके अंदर फंक्शनल सब्जेक्ट्स डाले और इन फंक्शनल सब्जेक्ट्स की वजह से जब आप ये पीजीडी कंप्लीट करके निकलेंगे तो आप किसी भी बिज़नेस मॉडल को का होलिस्टिक व्यू ले सकेंगे और बिज़नेस को टोटल पर्सपेक्टिव में देख सकेंगे और रन कर सकेंगे और सीनियर पोजीशंस पे इस वजह से आप क्वालिफाई करेंगे।
اس کے علاوہ 2 PGDs اور ہیں، ایک اکنامکس اینڈ فائنینشیل مینجمنٹ پہ ہے اور ایک اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس پہ ہے۔ اکنامکس اینڈ فائنینشیل مینجمنٹ کا PGD تو بیسیکلی ان لوگوں کے لیے ہے جو آرگنائزیشنز میں انالیسس کا کام کرتے ہیں، بینکس میں کام کرتے ہیں، انشورنس کمپنیز میں کام کرتے ہیں، فائنینشیل انسٹیٹیوشنز میں کام کرتے ہیں، NGOs میں کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ ڈگریز بہت ویلیویبل ہے۔ اور اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس تو بیسیکلی ایک اسپیشلائز ڈگری ہے اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس کے اندر، اور یہ بیسیکلی ان لڑکوں کے لیے ہے جو کہ نارمل گریجویٹ ہیں اور ان کو اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس کی فیلڈ میں جاب مل گئی ہے، لیکن وہ اپنی نالج کو پروفیشنل لیول پہ لانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ PGD ڈیزائن کیا گیا ہے۔ تو آئی ووڈ انوائٹ آل دوز امپلائیز جو کہ اس اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس کی فیلڈ میں کام کر رہے ہیں اینڈ دے نیڈ اے پریسٹیجیس کوالیفیکیشن، تو وہ اس کے اندر انرول کریں اپنے آپ کو۔ پھر کاسٹنگ اینڈ پرائسنگ فار کمرشل آرگنائزیشن ایک اور PGD ہم نے انٹروڈیوس کرایا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے پرائسنگ ایک ایسی چیز ہے جو فار موسٹ آف دا پروڈکٹس ان موسٹ آف دا کمپنیز اس کو غلط کیا جاتا ہے یا صحیح طریقے سے نہیں کیا جاتا ہے، یا پرائسنگ کو آپ ایسے لیول پہ مینیج کر سکتے ہیں کہ آپ آپٹیمل والیوم لے سکیں اور آپٹیمل پروفٹ ارن کر سکیں۔ تو پرائسنگ از اے ڈیلیکیٹ فنکشن، اور آف کورس یہ کلوزلی لنکڈ ہے کاسٹنگ کے ساتھ، تو اس لیے اس کورس کے اندر ہم آپ کو کاسٹنگ بھی پڑھائیں گے اور ساتھ ساتھ پرائسنگ بھی پڑھائیں گے، اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی اچھا سبجیکٹ ہوگا جو فار ایگزامپل پروجیکٹس کے لیے بڈ کرتے ہیں۔ پروجیکٹ کے اندر بہت سارے ایلیمنٹس ہوتے ہیں، یو نیڈ ٹو کیپ ان مائنڈ کہ اس پروجیکٹ کو پورا ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے ہمیں کن ایریاز میں کام کرنا ہے تاکہ آپ پراپر کاسٹنگ کر سکیں۔ پھر جو کورس ہے دیٹ از فار PGD ان مارکیٹنگ مینجمنٹ۔ مارکیٹنگ مینجمنٹ کا کورس ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ مارکیٹنگ میں اپنا فیلڈ میں کام کر رہے ہیں اینڈ دے وانٹ کٹنگ ایج نالج ان مارکیٹنگ، تو دس PGD از فار دوز ایگزیکٹوز۔ یا یہ کہ آپ کے مارکیٹنگ فیلڈ میں انٹر ہونا ہے اور مارکیٹنگ فیلڈ کی لیٹسٹ اپ ٹو ڈیٹ نالج نہیں ہے آپ کے پاس، تو آپ یہ PGD کر کے مارکیٹنگ فیلڈ میں کانفیڈنٹلی انٹر ہو سکتے ہیں، اور یہ آپ کے لیے ایک مارکیٹیبل لائسنس ہوگا جس کی بیسس پہ آپ آرگنائزیشنز میں انٹر ہو سکیں گے۔ پھر ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا PGD ہے۔ ہیومن ریسورس مینجمنٹ کی ظاہر ہے کہ امپورٹنس سے تو کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا۔ ہیومن ریسورس آج کل اسٹریٹجک ایریا ہے، تو ہم نے اسٹریٹجک ایریا کے ریکوائرمنٹ کے لحاظ سے یہ PGD ڈیزائن کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے 2 PGDs ایسے ڈیزائن کیے ہیں جو بیسیکلی ہائر لیول ایگزیکٹوز کے لیے ہے، مڈل لیول مینیجرز کے لیے یا سینئر لیول مینیجرز کے لیے جو ٹاپ پوزیشن کے اوپر کام کرتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں ایک کارپوریٹ مینجمنٹ ہے، کیونکہ کارپوریٹ مینجمنٹ کے اندر آج کل کارپوریٹ لاز بہت آ گئے ہیں، اور اس کے علاوہ کس طرح کا اسٹرکچر ہے جو کہ کارپوریٹ گورننس میں ہیلپ کرتا ہے، بزنس اسٹریٹجی کو کیسے مینیج کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں کارپوریٹ مینجمنٹ میں کور کی گئی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو دوسرا کورس جو کہ سینئر لیول کے ایگزیکٹوز کے لیے ہے وہ لیڈرشپ ہے اینڈ آرگنائزیشنل لیڈرشپ اینڈ بزنس اسٹریٹجی ہے۔ یہ بیسیکلی ہے ہی ان لوگوں کے لیے جو ٹاپ لیول کے لیے جن کے پاس اپرچونیٹیز ہیں اور اپنے آپ کو ایسے اکوپ کرنا چاہتے ہیں کہ ٹاپ لیول کے لیے کانفیڈنٹلی کوالیفائی کر سکیں۔ پھر 2 ہمارے پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما ہیں جو بیسیکلی انجینئرنگ سے ریلیٹڈ زیادہ ہیں۔ ایک ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ ہے، کیونکہ کوالٹی کے اندر اگر آپ کام کرتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوالٹی میں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، کون سی پریکٹسز چل رہی ہیں، یہ آپ کو اپڈیٹ کیا جا سکے، تو دس کورس از فار یو۔ اور آخری کورس جو میں آپ کو بتا رہا ہوں دیٹ از پروڈکشن مینجمنٹ۔ پروڈکشن مینجمنٹ بیسیکلی ایک ایسا کورس ہے جو کہ جس سے آپ پروڈکشن کی فیلڈ میں انٹر ہو سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ پروڈکشن کی فیلڈ میں کام کر رہے ہیں تو جو پریکٹسز چل رہی ہیں آل اوور دا ورلڈ، جو میتھڈز چل رہے ہیں آل اوور دا ورلڈ، اس کے بارے میں آپ کو لیٹسٹ نالج پرووائڈ کی جائے گی، تو یہ آپ کے جو اوور آل ریزیومے میں ایک قیمتی اضافہ ہوگا۔ میں پھر بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگلے دن کل کے دن فرائیڈے کو 4 سے 6 بجے اورینٹیشن سیشن ہے، میں اس کا لنک شیئر کروں گا آپ لوگوں کے ساتھ لنکڈ پر اور فیس بک پر۔ اس کے علاوہ یہ لنک آپ NAD کی ویب سائٹ پہ بھی جا کر کے کلک کر کے جوائن کر سکتے ہیں۔ دس انویٹیشن از فار ایوری بڈی، اینی ون ہو وانٹس ٹو ہیو نالج اباؤٹ دیز پروگرامس۔ تھینک یو ویری مچ۔